अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ दनीला शहजाद विद ग्लोबल इन 5 मिनट्स। यूरोप के कुछ ममालिक का चाइना की तरफ टिल्ट होना, झुकाव दिखाना, स्पेशली इस कॉन्टेक्स्ट में कि इससे पहले कुछ महीने से हम देख रहे थे, काफ़ी महीनों से, कि यूरोप के ममालिक और इनके दीगर जो एलाइज हैं, यूएस हो गया, जापान हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, इंडिया हो गया, ये सब के सब का जो नैरेटिव है वो टोटली एंटी चाइना चल रहा था। इवन ताइवान के सिलसिले में उन्होंने उनमें से कई ममालिक के सरबराहों ने और उनके डिफेंस चीफ्स ने ऐलान किया कि हम चाइना के खिलाफ जो जंग की तैयारी कर रहे हैं और चाइना के साथ जो जंग है वो इनएविटेबल है, यानी लाजमी होने वाली है। तो इस सब एंटी नैरेटिव के मौजूदगी में या इस सिलसिले के अंदर ये अचानक क्या चेंज आई है कि स्पेशली ये जो फ्रेंच प्रेसिडेंट है मैक्रोन, इन्होंने अपने 3 रोजा दौरे का, चीन के दौरे का ऐलान भी किया और वो दौरा अब शुरू भी हो गया। और उनके साथ जो कंपनी कर रही है वो यूरोपियन यूनियन की प्रेसिडेंट उर्सुला वॉन डर लीयन है। और ये 3 रोजा जो दौरा है इसमें फ्रेंच जो सीईओज हैं 50 फर्म्स के सीईओज वो भी साथ गए हैं। दैट मीन्स कि वो फ्रांस जो है वहां पे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज भी ढूंढने की कोशिश करेगा। तो ये सब क्या है, जबकि एक एंटी चाइना नैरेटिव इससे पहले चल रहा था और स्पेशली यूक्रेन की वॉर जो चल रही है उसमें चाइना और रशिया जो है वो एक दूसरे के बहुत स्टॉन्च एलाय हैं और उन्होंने हालिया अपनी एक दूसरे के साथ मुलाकातों में इस चीज का इरादा किया है कि वो इस सारे मामलात में एक दूसरे के साथ खड़ी हैं। तो इस सारे मौके पे क्या वजह है कि उर्सुला और मैक्रोन जो है ये दोनों चीन पहुंच गए हैं और उन्होंने इस तरह की बातें की। ये फाइनेंशियल टाइम की एक रिपोर्ट है, उसमें उन्होंने बोला कि ये जो उर्सुला है उसने एक इंटरव्यू में बोला कि जो ब्लॉक है यानी कि ईयू यूरोपियन यूनियन, उसका कंसर्न है कि चाइना की जो पोजीशन है रशिया के साथ, उसकी जो दोस्ती है उसकी वजह से चाइना इस पोजीशन में है कि वो एक बहुत अच्छा पॉजिटिव इन्फ्लुएंस जो है रशिया के ऊपर एक कंस्ट्रक्टिव वे में डाल सकता है। और इसमें ढकी छुपी बातें जो अल्फाज हैं उसमें उनका मतलब कहने का बज़ाहिर तो ये है कि वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि चाइना जो है वो रशिया के ऊपर प्रेशर डालेगा कि वो बैक आउट हो जाए और इस वॉर से निकल जाए और ज़ेलेंस्की को जो वो मुतालबात हैं वो मान ले। लेकिन ऑफ कोर्स कोई भी जो सेन पर्सन है वो ये कभी भी नहीं सोचेगा कि जी जो है वो इस तरह के किसी भी प्रेशर में या किसी ख्वाहिश को जो है उनकी वो पूरी करेगा, बल्कि डेफिनेटली जी उनको यही बताएगा कि वो पुतिन के साथ खड़ा हुआ है और वो उसकी जंग में उसका साथ देगा। तो अब बात यह है कि शायद ऐसा लग रहा है कि इस दौरे से स्पेशली कि शायद जो है यूरोप और यूरोप के दीगर ममालिक जिनमें जर्मनी भी स्पेशली शामिल है वो ये समझ रहे हैं कि यूक्रेन की जो वॉर है वो जीती नहीं जा सकती। और अगर किसी भी डेफिनेशन में आप कह दें कि हमने ये वॉर जीत ली, लेकिन उसके अंदर ये होगा कि तमाम यूरोप को और तमाम यूरोप के ममालिक को इकोनॉमिक नुकसानात इतने ज्यादा हो चुके होंगे कि वो जीत जो है वो बराए नाम एक जीत होगी, बल्कि ये भी एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता कि पुतिन किसी भी कीमत पर जो है बैक ऑफ होगा। तो ये एक बहुत लंबी वॉर की बात चल रही है और इतनी लंबी ये वॉर चलेगी जिसमें यूरोप जो है वो इकोनॉमिकली इसको सस्टेन नहीं कर सकेगा, क्योंकि यूरोप के बहुत सारे ममालिक इस वक्त पहले ही डिफॉल्ट की तरफ जा रहे हैं और उनके बैंक्स और उनके जो इन्फ्लेशन वो बहुत ऊपर जा रही है और बैंक्स जो है डिफॉल्ट की तरफ है। तो लिहाजा ये उनका कहना, फ्रेंच ऑफिशियल्स ने कहा कि चाइना की यूनिक कैपेसिटी है टू हैव अ गेम चेंजिंग इफेक्ट ऑन द कॉन्फ्लिक्ट। यानी चाइना ने जो हालिया जो सऊदी अरब और ईरान के बीच में रिप्रोचमेंट करवाई है, दोस्ती करवाई है और इस तरह से और वो बहुत बड़े बड़े इकदाम कर रहा है ग्लोबल सियासत में, उस तरह से ये बात तो कहना ठीक है कि एक उसका क्लाउड तो बन गया है और वो एक पीस जो निगोशिएटर भी बन सकता है, एक अपने दोस्तों के ऊपर प्रेशर भी डाल सकता है। लेकिन ऑफ कोर्स
یہ بالکل بھی نہیں سوچا جا سکتا کہ چائنا یو ایس رشیا سے کہے گا کہ وہ بیک آؤٹ ہو جائے، بلکہ جو چائنا نے پیس پروسیس کے جو نکات پیش کیے تھے کہ میرے پاس ایک طریقہ ہے، ایک نکات ہیں جن پہ عمل کر کے ہم دونوں پارٹیز کو پیس کی طرف لا سکتے ہیں، یہ اسی کی طرف جانا چاہ رہے ہوں گے ایسا لگ رہا ہے۔ تو بہرحال اس میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ 3-4 دن پہلے جو آئی ایم ایف کی ڈائریکٹر ہیں کرسٹلینا جارجیوا، انہوں نے بھی چائنا کا اچانک دورہ کیا، اور بڑی حیرت انگیز بات تھی کہ وہ چائنا مطلب وہی یو ایس جو کہ چائنا سے خال کر بیٹھا ہے، ان کی یہ جو ایک طرح کی اعلی کار تنظیم ہے آئی ایم ایف، وہ جو ہے وہ پہنچ گئی چائنا، اور انہوں نے وہاں پر جو بیانات دیے ان سے یہ انہوں نے کچھ باتیں کی کہ انہوں نے بولا کہ گلوبل جو اکانومی ہے اس کو ضرورت ہے گروتھ کی بہت زیادہ، اور جو گرین شوٹس ہیں وہ ابھی ہمیں دکھائی نہیں دے رہے سوائے چائنا کے اندر، کیونکہ چائنا کی جو اکانومی کھلی ہے کووڈ کی جو کے بعد چند مہینے پہلے جب چائنا نے اپنی اکانومی کھولی ہے، تو اس وقت آئی ایم ایف نے جو جنوری فورکاسٹ کیا اس میں انہوں نے بولا کہ جو جی ڈی پی گروتھ ہے چائنا کی وہ 5.2% ہوگی اس سال، جو کہ ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہے اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ باقی تمام ممالک تو گروتھ کے بجائے وہ ریسیشن اور لائک اسٹیگنیشن کے اندر چل رہے ہیں۔ تو چائنا کی اکانومی کھلتے ساتھ ہی یہ کہنا کہ 5.2% اس کی گروتھ ہوگی، یہ ایک بہت بڑی بات ہے، اور آئی ایم ایف نے ہی فورکاسٹ کیا ہے، اور اس نے یہ بولا کہ چائنا کے اندر اگر 1% جو جی ڈی پی گروتھ ہوتی ہے تو پوری جو ایشین اکانومیز ہیں ان کے اندر 0.3% گروتھ ہو جاتی ہے آٹومیٹکلی، بیکاز چائنا جو ٹریڈ کرتا ہے وہ اتنا ہی ٹریڈ جو ہے ان ایشین کنٹریز کے ساتھ کرتا ہے، سو پورے ایشیا کے اندر وہ ایک بہت خوشگوار چینج آئے گا اس گروتھ کی وجہ سے۔ لیکن اس نے بالکل وہی جو لینگویج ہے کیپٹلسٹ لینگویج، اس میں اس نے یہ بولا کہ ٹو ریز پروڈکٹیوٹی اینڈ بیلنس ریبیلنس the economy away from investment towards more consumption driven growth that is more durable and less reliant on debt۔ تو یہ کہہ رہی کہ چائنا کو یہ اپرچونٹی یوز کرنی چاہیے اس کام کے لیے کہ وہ کنزمپشن ڈریون گروتھ کی طرف جائے اور چیزیں پروڈیوس کرے اور لوگوں کو بیچے، اور یہ کنزمپشن والی کیپٹلسٹ والی اکانومی کو آگے بڑھائے، بجائے اس کے کہ وہ انویسٹمنٹس کے اوپر فوکس کرے، جیسے کہ وہ کہہ رہا ہے چائنا کافی سالوں سے کہ ہم آر این ڈی کریں گے، نئے نئے پروجیکٹس کے اندر انویسٹ کریں گے، نئی نئی چیزیں ایجاد کریں گے، اپنی ریسرچ اور سائنس جو ہے اس کو بڑھائیں گے، ٹیکنالوجی کو بڑھائیں گے۔ تو وہ کہہ رہی ہے کہ وہ چھوڑو اور اپنی جو کنزمپشن والی جو کموڈٹی جو تم لوگ پروڈیوس کرتے ہو وہی کرو۔ تو بہرحال یہ تو اس کا کہنا ہے، چائنا کیا کرے گا وہ تو اپنی مرضی سے ہی کرے گا، لیکن اس دورے سے اور اس کی باتوں سے یہ ضرور پتہ چلتا ہے کہ جو کچھ نہ کچھ دروازے کھولے جا رہے ہیں کہ چائنا کے ساتھ ریپروچمنٹ کی جائے، کیونکہ چائنا کے ساتھ جو ٹریڈ وار کر کے انہوں نے دیکھ لیے 2-3 سال، اس میں ان کو الٹا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، اور جو آئی ایم ایف ہے یا یورپین یونین ہے یا دیگر جو ان کے ادارے ہیں ویسٹرن باؤنڈ ادارے، وہ اب سوچ رہے ہیں کہ ہم کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی کھولیں اور چائنا کے ساتھ ہم کچھ نہ کچھ راستے ہموار کریں۔ یہ ایک اکانومسٹ نے ایک آرٹیکل نکالا ہے، انہوں نے بولا کہ میکرون کا بیجنگ میں جانے کا چائنا کا مقصد کہ وہ ہی thinks that Europe should have a relationship with China distinct from امریکہ، یعنی کہ امریکہ نے کی جو بھی ریلیشن شپ ہے چائنا کے ساتھ وہ ایک ظاہر دشمنی کی بنیاد پر ایک ریلیشن شپ ہے، ایک کانفرنٹریشن کی بنیاد پر ریلیشن شپ ہے، اس سے بالکل الگ اور ڈسٹنکٹ قسم کی ریلیشن شپ میکرون چاہتا ہے کہ فرانس کی اور یورپ کی جو ہے وہ چائنا کے ساتھ ہوگی۔ دیٹ مینس کہ وہ یورپ پورا کا پورا چائنا کے ساتھ کنفرنٹیشن کو ختم کرنا چاہتا ہے، اس کے ساتھ بزنس کو بڑھانا چاہتا ہے اور ڈپلومیسی بڑھانا چاہتا ہے۔ دیٹ مینس کہ یوکرین کے معاملے میں بھی وہ چائنا کی باتوں کو ماننے کے لیے ان کو تیار ہونا پڑے گا۔ تو لیٹس سی کہ یورپ اور اس کے یہ ممالک اور یہ کہاں کس طرف جا رہے ہیں، اور یہ جو میکرون کا دورہ ہے اس کا کیا عملی نتائج سامنے آئیں گے۔ تھینک یو۔